أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. दुआए उकाशा। उकाशा का मतलब मकड़ी का जाल है, क्योंकि शैतान हर लिहाज से इंसान को फंसाने के लिए जाल बिछाता है ताकि इससे गलतियां करवा कर अल्लाह की राह से गुमराह कर दे। मगर दुआए उकाशा पढ़ने से शैतान के तमाम हरबे और हमले पसपा हो जाते हैं। इस दुआ की सबसे मुअस्सर तासीर ये है कि इसे पढ़ने से गुनाहों की मग़फ़िरत होती है, ईमान में इस्तकामत पैदा होती है, सच्ची तौबा की तौफीक मिलती है, क्योंकि दुआए उकाशा पढ़ने से तौबा बहुत जल्द कबूल हो जाती है। पढ़ने वाले के दिल में ऐसी रिक़त पैदा हो जाती है कि वो हर तरह के गुनाहों से अल्लाह के हुज़ूर मुआफ़ी तलब करता है, और जो बंदा दुआए उकाशा को रोज़ाना पढ़ेगा वो इसकी खैर व बरकत से अल्लाह का ख़ास बंदा बन जाएगा। ये दुआ बिगड़े हुए कामों के लिए बहुत अक्सीर है, लिहाजा अगर कोई काम ना होता हो तो उसे चाहिए कि वो चंद बंदे इकट्ठे करे और इस दुआ को 111 मरतबा पढ़ा जाए और ये अमल 7 रोज़ तक मुसलसल करे। इंशाअल्लाह उसका रुका हुआ काम यकदम हो जाएगा। तो आइए दुआ को समाअत कीजिए। दुआए उकाशा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा या कसीरन नवालि व दाइमल विसालि व या अहसनल फिआल। अल्लाहुम्मा इन दखल अश-शक्क फी ईमानी बिका वलम अअलम बिही तुबतु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन दखलल कुफ्रु फी इस्लामी बिका वलम अअलम बिही तुबतु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन दखल अश-शक्क फी तौहीदी इय्याका वलम अअलम बिही तुबतु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन दखलल उज्ब वल किब्र वल रियाअ वस्सुमअतु फी अमली बिका वलम अअलम बिही तुबतु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन दखलल किज़्ब व जरल गीबत वला लिसानी लम अअलम बिही तुबतु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहुम्मा इन दखलल ख़तरातु वल वस्वसतु फी सदरी इय्याका वलम अअलम बिही तुबतु अन्हु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाह
محمد رسول الله. اللهم إن دخل التشبيه في معرفة بك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما قدرت علي من أمري فلم أرضه ولم أعلم تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أنعمت علي فعصيت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما آتيتني من نعمائك فغفلت عن شكرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما وليتني من آلائك فلم أؤد حقه ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما مننت به علي من الحسنى فلم أحمدك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما ضيعت من أمري بما لم ترد به ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أوجبت علي من النذر فيك فغمدت ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما كسرت أملي في رجائك منك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أحدت علي سواك في الشدائد ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن استعنت من غيرك في النواعب ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إن زلت قدمي في صراط من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ما أصلحت سيئاتي بفضلك فرأيته من غيرك ولم أعلم به تبت عنه وأقول لا إله إلا
illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.